बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम। अस्सलाम वालेकुम दोस्तों, हज़रत उमर फारूक रज़ी अल्लाह ताला अन्हु का दौर हुकूमत किस्त नंबर 58 के साथ आज हाजिर है। हज़रत मसरूक बिन मालिक कहते हैं कि वल्लाह इस सानिया के बाद बरसों हम एक खलकत कसीर को लंगर देखते रहे। कोई शख्स पैर से लंगड़ा मिलता था और कोई हाथ से लूला, और इन सब को हमने हलब की जंग में देखा था। आखिर हज़रत अबू उबैदा बिन जर्राह ने शहर से बाहर अपना निशान खड़ा किया और मुसलमानों से पुकार कर कहा कि अल्लाह तबारक व तआला तुम पर रहम फरमाए, तुम सब एक जगह मेरे पास जमा हो जाओ। ये सुनते ही मुसलमान आपके गिर्द जमा हो गए। आपने फरमाया, या अय्युहन्नास, आज आपने तजर्बाकारी के साथ लड़े और अब तुम शोहदा को दफन करो और ज़ख्मियों की मरहम पट्टी करो। मुसलमान नाशों को सुपर्द खाक करने और ज़ख्मियों के ज़ख्म बांधने दौड़े। रोमी मुसलमानों की शिकस्त से बहुत खुश हुए। युकन्ना अपनी फ़ौज को खिताब करके कहने लगा, मुसलमान अब इस किला की तरफ कभी आंख उठाकर नहीं देख सकते और ना इसके पास अब कभी आ सकते हैं। मसीह की कसम, अगर उन्होंने अब इसका मुहासरा कर रखा तो मैं इनके साथ मकर करूँगा और किले से इनके लश्कर की तरफ जाऊँगा। वागदी रहमतुल्लाह अलैह कहते हैं कि मुझसे अब्दुल्ला बिन सलमान दीनवरी ने, जो फतूहात शाम के मुसलमानों में एक सिक्का रावी हैं, बयान किया है कि मुझसे ये उमरू ये कहते हैं कि युकन्ना अपनी फ़ौज के 2000 सरदार और बहादुर अशखास मुंतखब करके एक रात इन्हें यह हुक्म दिया कि वो किला से बहुत जल्दी नीचे उतरें, मुसलमानों की फ़ौज की तरफ जाएं, और जब इनके लश्कर की आग बुझ जाए तो शब व खून करके इन्हें लूट लें और आपस में एक दूसरे की मदद करते रहें, और अपने वज़ीर को इन पर मुकर्रर कर दिया। यह इन्हें लेकर किले से बाहर आया। मुसलमानों के लश्करों में चारों तरफ आग रोशन थी, इसलिए फ़ौज के चारों तरफ फिरता रहा। ये बराबर गश्त कर रहा था कि एक जगह की रोशनी बुझी और ये वहाँ पहुँच गया। इस तरफ यमन के बद्दू जैसे मुराद बनी कलाब, अक और इनके ग़ुलाम वगैरह थे। हज़रत अब्दुल्ला बिन सफ़वान अकी बयान करते हैं कि हम एक रोज़ गैर मुसल्लह और अपने दुश्मनों की तरफ से अपनी कसरत के बैस बिल्कुल मुतमईन थे और बेफिक्र थे। हमारे निगहबान और पहरे के सिपाही भी बिल्कुल गाफिल थे, इन्हें भी कुछ खबर न थी। हम रोमियों के शोर गुल से बेदार हुए। उन्होंने हम पर हजूम किया और अपनी ज़बान में आवाज़ें देने लगे। गर्दो गुबार अपने बीज में उठा रखा था और हम बिल्कुल नहीं समझते थे कि वो क्या कह रहे हैं। हम में इन्होंने तलवार रख रखी थी जो बढ़ बढ़ के अपना काम कर रही थी। हम सब ज़्यादा शरीफ और बहादुर वही शख्स था जो अपनी जान बचाने की गर्ज से घोड़े की पीठ पर बैठ गया, और उसे बिल्कुल खबर न थी कि मुझ पर क्या बला है, कहाँ से आई है और किस तरह टलेगी। हमला मुसलमानों के लश्कर में हो रहा था। मुसलमान पुकार रहे थे, रब काबा की कसम, हम मुसीबत में मुब्तला हो गए। दौड़ो दौड़ो ये कहते जाते थे और हज़रत अबू उबैदा बिन जर्राह के खैमे की तरफ दौड़े जा रहे थे। वहाँ पहुंचकर दूर से आवाज़ देते थे, या अमीर, युकन्ना हम पर अपने लश्कर के साथ आ पड़ा है। और इस वक्त अपने चंद आदमियों के अमीर लश्कर हज़रत अबू उबैदा बिन जर्राह घोड़े पर सवार हुए और लश्कर के गिर्द घूमने लगे। रोमियों के सरदार ने जब अरबों की तरफ देखा कि वो तैयार होके इनके पास आ गए, तो उसने अपने आदमियों को आवाज़ दी और कहा, अरब हम तक पहुँच गए हैं। जिस किसी ने कोई चीज़ उठाई हो वो उसे फेंक कर अपनी जान बचाने की कोशिश करे। हज़रत अब्दुल्ला बिन सफ़वान कहते हैं कि अलावा उन लोगों के जो उन्होंने हमारे शहीद कर डाले, रोमियों ने 50-60 आदमी गिरफ़्तार कर लिए, जो अक्सर कौम हुबैर, रबिया और मज़र के साथ थे, और आपस में एक दूसरे की मदद और हमायत करते हुए किला की तरफ वापस हो गए। हज़रत खालिद बिन वलीद ने जब यह हाल देखा तो अपने साथियों को लेकर हमला कर दिया और इनमें से 150 आदमियों के मुबैन हैल होके इन्हें रोककर कत्ल करना शुरू कर दिया और एक एक करके कत्ल कर डाला। युकन्ना क्या आदमी जब किला के पास पहुँचे तो उन्होंने किला खोल दिया और वो किला में दाखिल हो गए। सुबह हुई, आफ्ताब आलम ने रात का समा देखने के लिए बाहर निकला तो युकन्ना ने इन 50 असीर मुसलमानों को, जिनकी मशकें बंधी हुई थीं, अपने सामने बुलाया
اور ایسی جگہ پر کھڑا کیا کہ قلعے کی دیوار کے نیچے یہ حضرات مسلمانوں کو دکھائی دے رہے تھے۔ ان کی زبانوں پر کلمہ جاری تھا اور ان کے نعرے مسلمان سن رہے تھے۔ یکنہ نے انہیں اپنے سامنے بلوا کر سب کو شہید کر ڈالا۔ حضرت ابو عبیدہ بن جراح نے جب یہ دیکھا تو تمام لشکر میں منادی کرا دی، خدا اور رسول اور امیر ابو عبیدہ کی طرف سے ہر ایک لشکری کی پر قسم ہے کہ وہ اپنی جان کی حفاظت خود کرے اور کسی دوسرے پر بھروسہ نہ کرے اور نہ آپس میں بات چیت کرے۔ مسلمانوں نے خوب احتیاط کی اور سامان جنگ تیار کیا اور مستعد ہوشیار لڑائی کے انتظار میں بیٹھ گئے۔ یکنہ دوسرے مکر کی فکر میں ہوا اور سوچنے لگا کہ اب مسلمانوں کے ساتھ کیا مکر کرنا چاہیے، کیونکہ محاصرہ بدستور تھا۔ دوسرا، اس کے جاسوس دن رات ان کے پاس خبر پہنچاتے رہتے تھے، اور سب سے بڑا خفیہ نویس اور جاسوس نصرانی عرب تھے جو یونانی زبان میں ترجمہ کر کے اسے بتلاتے تھے۔ ایک روز یہ اپنے قلعہ میں بیٹھا ہوا تھا، فوجی افسر اس کے گرد کھڑے ہوئے تھے اور اسے قلعہ کے محاصرے نے عجیب ذیق میں مبتلا کر رکھا تھا۔ خصوصاً یہ سن کر اس کی تشویش اور بھی زیادہ بڑھتی جاتی تھی کہ باشندگان شہر اس کے جب کسی آدمی کو کہیں دیکھ لیتے ہیں تو اسے پہچان کر مسلمانوں کے حوالے کر دیتے ہیں۔ اس وقت اچانک اس کے پاس اس کا ایک جاسوس آیا اور اسے مخاطب کر کے کہنے لگا، سردار، اگر آپ کو عربوں کے ساتھ مکر کرنا منظور ہے تو اس وقت اس کا اچھا موقع ہے۔ اس نے کہا، یہ کیوں؟ تجھے اس کی کیا خبر؟ اس نے کہا، بطنان والوں نے عربوں سے صلح کر لی ہے اور وہ عربوں کی رسدانہ اور چارے کی کفیل ہو گئے ہیں، اور اب عرب رسد لینے کے لیے وادی بطنان میں گئے ہیں۔ میں نے خود ان کے بار برادروں، کھچروں اور آدمیوں کو دیکھا ہے۔ پرانے پوشتیں پہن رکھی رہے ہیں، ہاتھوں میں بڑے بڑے نیزے ہیں اور بہت تھوڑے آدمی ہیں۔ گاؤں میں جا کر رسد حاصل کرنے کا ارادہ ہے۔ یکنہ یہ سنتے ہی روسائے قوم میں سے 1000 آدمی منتخب کیے اور کہا، تیار ہو جاؤ۔ مسیح کی قسم، عربوں کا راستہ بند اور ان کے سامان رسد اور بار برادری کو منقطع کر دوں گا۔ رات کی تاریکی میں جب اپنی چادریں سیاہ ڈال دیں تو یکنہ نے قلعے کا دروازہ کھولا اور ان 1000 آدمی کو ادھر روانہ کر دیا۔ جاسوس آگے آگے تھا اور یہ برابر رات کی تاریکی میں بڑھتے چلے جا رہے تھے، حتیٰ کہ ایک جگہ پہنچے اور انہیں وہاں ایک گلہ بان جو گائے بیلوں کا ایک گلہ نہایت سرعت کے ساتھ کسی گاؤں کی طرف ہانکے لیے چلے جا رہا تھا ملا۔ یہ اسے دیکھ کر اس کی طرف لپکے اور اس کے قریب ہو کے کہنے لگے، تجھے عربوں کو کچھ معلوم ہے؟ ادھر تیرے پاس ہو کے گئے ہوں گے۔ اس نے کہا، ہاں۔ غروب کے وقت جب کہ سورج زرد پڑ گیا تھا، 100 آدمی تیز رو گھوڑوں پر اس جنگل سے رسد حاصل کرنے کے لیے جا رہے تھے، اور ان کے ساتھ کھچر نیز دوسرے جانور بھی تھے۔ انہوں نے کہا، تو ان جانوروں سمیت ان کے ہاتھ سے کسی طرح بچ گیا؟ اس نے کہا، چونکہ یہ جنگل اس کی مصالحت میں داخل ہے، اس وجہ سے ہم اس سے بالکل نہیں ڈرتے۔ یہ سن کر اس دستے کا افسر کہنے لگا، اس جنگل کی صلح سے ہم بے خبر تھے، اب معلوم ہو گیا کہ یہ بھی صلح میں داخل ہے۔ مسیح علیہ السلام تمہاری اس رسد رسانی اور عربوں کی قوت و مدد ہی کے متعلق ضرور کچھ فرمائیں گے۔ اب تو ہمیں یہ بتلا کہ وہ کس راستے سے گئے ہیں۔ یہ مشرق کی طرف اشارہ کر کے کہنے لگا، اس طرف کو گئے ہیں۔ یہ سردار اپنی اسی فوج کو لے کر ادھر چلا اور گلہ بان سے معترض نہ ہوا۔ یہ برابر بڑھتا چلا جا رہا تھا، حتیٰ کہ طلوع فجر کے وقت یہ مسلمانوں کے قریب پہنچ گیا۔ اسلامی دستہ پر مناوش نامی ایک سردار مقرر تھا۔ مناوش بن ضحاک طائی نے جب رومیوں کو اپنی طرف آتے دیکھا تو یہ مسلمانوں کی طرف مخاطب ہوئے اور فرمانے لگے، یا نبی العرب، یہ رومیوں کا ایک سردار ہماری طرف آیا ہے، اسے آگے دھر لو، جہاد کی کوشش کرو اور سختی پر صبر کرو اور جنت کے مالک ہو جاؤ۔ یہ کہہ کر آپ نے حملہ کر دیا، آپ کے ساتھی بھی حملہ آور ہو گئے۔ رومی سپر سالار بھی اپنی فوج کو لے کر آگے بڑھا اور مسلمانوں پر حملہ کرنے لگا۔ مسلمان نہایت ثابت قدمی کے ساتھ گھمسان کا رن پڑا اور ایک سخت معرکہ برپا ہو گیا۔ یہاں پہ بھی تقریباً 30 صحابہ کرام شہید ہوئے۔ یہ تمام حضرات قبیلہ طے سے تعلق رکھتے تھے۔
दोस्तों 58 नंबर किस्त का यहीं एंड होता है। इंशाअल्लाह बफज़ल खुदा 59 नंबर किस्त के साथ बहुत जल्द हाज़िर होंगे। दोस्तों वीडियो देखें, कमेंट करें, वीडियो को शेयर करें और प्लीज़ चैनल ज़रूर सब्सक्राइब करें। शुक्रिया।